बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। देखती आंखों सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों भाइयों दोस्तों और बुजुर्गों, आज की इस बसीरत से भरपूर वीडियो में हम ज़ंबील के खिलाफ कतीबा की फौजी मुहिम से मुतल्लक तारीखी तनाज़ुर को बयान कर रहे हैं। हम इस अहम तनाज़ा के पीछे महरक़ात बयान कर रहे हैं। इन सियासी, इक़्तिसादी और सकाफ़ती अवामिल का जायजा ले रहे हैं जिन्होंने कतीबा के फैसलों को मुतासर किया। बराए करम हमारे साथ रहे और मुकम्मल वीडियो देखें, क्योंकि हम इस तसादम की पेचीदगियों और खित्ते की तारीख पर इसके असरात को बयान कर रहे हैं। तो दोस्तों, 711 में अल-हज्जाज ने कतीबा को ज़हलस्तान की हफ्ताली सुल्तानत के खिलाफ मार्च करने का हुक्म दिया, जिसके हुक्मरान जिनको इनके लक़ब ज़ंबील से तबीर किया जाता है, तवील अरसे से अरबों के लिए नाकाबिल तस्खीर कांटा बने हुए थे और इनके सूबे सस्तियान के लिए खतरा था। ज़ंबील के खिलाफ बार बार की जाने वाली मुहम्मत को नाकाम हो चुकी थी और खराज तहसीन के बदले जंग बंदी पर इत्तफाक किया गया था। इसके अलावा एक आज़ाद ज़ैली सुल्तानत का वजूद तोखरस्तान के हफ्ताली सुल्तानतों पर मुसलमानों के कंट्रोल की सलामती के लिए खतरा था, जिनको इसने हमायत हासिल करने के लिए तरगीब दी जा सकती थी। इस तरह कतीबा ने जनूब की तरफ एक बड़ी फौज की क़यादत की, लेकिन ज़ंबील ने आसानी से अपनी सर तस्लीम खम करने और खराज अदा करने की पेशकश की। इस आसान कामयाबी से मुतमिन होकर और ज़हलस्तान के पहाड़ों में मुहिम को खतरे में डालने के लिए तैयार नहीं था। कतीबा रवाना हो गया, कोई गिरिजन नस्ब नहीं की गया और अरब फौज के जाने के बाद ज़ंबील ने खराज की अदायगी बंद कर दी। कतीबा की फतवात ने शुमाल मगरबी हिंदुस्तान में मोहम्मद बिन कासिम की फतवात के मतवाजी मुसलमानों में ऐसा जोश और उम्मीद जगाई कि अल-हज्जाज के बारे में मशहूर है कि इन दोनों में से जो भी पहले इस तक पहुंचे, इसे चीन की गवर्नरी की पेशकश की गई थी। जनूब में कतीबा के आदम मौजूदगी का फायदा उठाते हुए समरकंद के बाशिंदों ने अपने हुक्मरान तरखून को अरबों के ताई इसके गैर फाल मौक़िफ़ की वजह से मजूल कर दिया और शहजादा गौरब को इसकी जगह बैठा दिया गया। जब कतीबा ने 711-712 के मौसम सरमा में समरकंद के खिलाफ मार्च करने की तैयारी की, तो उसे ख्वाराज़म बादशाह ख्वाराज़म शाह से एलची मिलने गया। ख्वाराज़म को इससे पहले 690 की दहाई के वस्त में उमय्या बिन अब्दुल्ला ने ज़ेर किया था, लेकिन जैसे ही इसकी फौजें रवाना हुई, ख्वाराज़म शाह ने इस मुआहदे से दस्तबरदार हो गया और यजीद बिन अल-मलक की ख्वाराज़म के खिलाफ की जाने वाली कोशिश नाकाम हो गई। ख्वाराज़म शाह, जिसका नाम बलहमी ने जगन दिया है, को इसके छोटे भाई खरजाद और एक ताकतवर हरीफ खमरजारद के बादशाह के बगावत के सामने करना पड़ा और कतीबा से मदद के लिए कहा। इसने खिलाफत की हाकिमियत रकम मुआशी को तस्लीम करने की पेशकश की और बदले में खराज की अदायगी। कतीबा ने यह ऐलान करने के बाद कि वो सगदिया की तरफ रवाना होंगे, अपनी फौजों के साथ खुराजीमिया के दारुल हुकूमत हजार सब की तरफ बिजली गिरने की मुहिम में आगे बढ़ा। इसके भाई अब्दुर्रहमान ने खमरजरद की फौजों की जंग में शिकस्त दी और मार डाला और 4000 कैदी ने ले लिए, जिन्हें फिर कत्ल कर दिया गया। खरजाद और इसके पैरोकारों को भी गिरफ्तार के कत्ल कर दिया गया। ख्वाराज़मियों ने ताहम कतीबा के जाने के फौरन बाद बगावत कर दी और ख्वाराज़म शाह को कत्ल कर दिया। कतीबा ने गवर्नर अय्यास इब्ने अब्दुल्ला इब्ने अमरो की जगह अपने भाई अब्दुल्ला बिन मुस्लिम को ले गया, लेकिन बगावत इस वक्त तक जारी रही जब तक कि समरकंद पर कब्जे के बाद अल-मुग़य्यर इब्ने अब्दुल्ला के मतहत एक मजबूत क़ुव्वत इस इलाके के ज़ेर करने के लिए भेजी जा सकती थी। मुकामी अफ्रीकी खानदान को अपनी जगह पर छोड़ दिया गया था। इसका जामोग के बेटे नए ख्वाराज़म शाह के तौर पर, लेकिन अज़्क़वार ख्वाराज़म की फतह के साथ बड़ी सकाफियत थी।
11ویں صدی کے خوارزمیہ میں علم البرونی واقعات کا موازنہ ایک وحشی سے کرتے ہیں۔ ہر طرف جیسا کہ عربوں نے بغاوت کو ہوا دینے والے زیادہ تر اعلیٰ طبقوں کا قتل عام کیا اور خوارزمیہ سخاوت کی بہت سی چیزوں کو تباہ کر دیا۔ خوارزم سے نکلنے کے بعد قتیبہ نے ابتدا میں مرو کی طرف رخ کیا کیونکہ اس کی فوج تھک چکی تھی اور اس نے مہم کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ مارچ کے دوران تاہم قتیبہ نے اچانک فوج کا رخ سمرقند کی طرف موڑ دیا۔ سختیان نے اپنی زیادہ تر فوجیں منتشر کر دی تھی اور عرب بخارا اور خوارزم سے لاوارثوں کی مدد سے مقامی مزاحمت کی ایک طرف کر کے سیدھے شہر کی طرف بڑھتے میں کامیاب ہو گیا اور اس کا محاصرہ کر لیا۔ غورک اور اس کے شہر باشندوں نے عزم کے ساتھ عربوں کا مقابلہ کیا اور شش اور وادی فرغانہ کے حکمرانوں سے مدد کی اپیل کی۔ در حقیقت شاش کے حکمران نے ان کی مدد کے لیے ایک مضبوط فوج بھیجی لیکن مربوں نے اسے گھات لگا کر تباہ کر دیا۔ اس کی خبر اس وقت پہنچی جہاں عرب محاصرہ کرنے والے ہتھیاروں نے شہر کے فصیلوں میں توڑ پھوڑ کی تھی اور غورک کو امن کے لیے مقدمہ کرنے پر مجبور کیا تھا۔ قتیبہ نے ابتدائی طور پر حیرت انگیز طور پر نرم شرائط عطا کی، سالانہ خراج کی ادائیگی اور بخارا اور خوارزم کی طرف ایک معاون دستے کی فراہمی، نیز شہر کے اندر ایک مسجد کی تعمیر اور عرب فوج کی طرف سے وہاں نماز پڑھنی۔ تاہم شہر کے اندر داخل ہونے کے بعد قتیبہ نے اس پر قبضہ کرنے اور اسے گھیرے میں لے لیا۔ اس کے بعد اس کے بھائی عبد الرحمن اور عبداللہ کے درمیان اکاؤنٹس میں فرق ہے کہ گورنر کے طور پر چھوڑ دیا گیا تھا اور شہر کے قلعے تک کسی بھی غیر مسلم کی رسائی پر پابندی کے احکامات جاری کیے گئے تھے۔ غورک اور اس کے دستے نے شہر چھوڑ دیا اور شمال کی طرف ایک نئے شہر فرانکت کی بنیاد رکھی۔ اس غداری نے قتیبہ کو اس قابل بنایا کہ وہ ٹرانکوسیا کے زیادہ تر حصے کو اپنے کنٹرول میں لے سکے، لیکن اس نے سختیان کے درمیان اس کے وقار کو بھی کافی حد تک داغدار کر دیا۔ عرب ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کے دور میں سختیانی شہزادوں نے عربوں کے خلاف مدد کے لیے ترک خگنات یا ترکش کو پکڑا۔ حالانکہ ان اکاؤنٹس کے تاریخ اور سچائی پر سوالیہ نشان ہے۔ بہرصورت اگلے 2 سالوں میں قتیبہ خلافت کی سرحدوں کو مزید آگے بڑھانے اور وادی جکسارٹس پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف رہا۔ 713 کے اوائل میں تقریباً 20,000 ٹرانسکوسیان لیوز کی مدد سے ایک بڑی فوج نے وادی میں مارچ کیا۔ ان مہمات کے بارے میں بہت کم معلومات ہیں، حالانکہ حجند سے پہلے اور اشروسیانہ میں ملک میں کامیابیاں لڑائیوں کا ریکارڈ ہے اور چینی عدالت میں عرب سفارت خانے کی روانگی کی تصدیق چینی ذرائع سے ہوتی ہے۔ الطبرہ نے رپورٹ کیا ہے کہ قتیبہ نے کاشگر تک چین کے زیر قبضہ علاقے میں مارچ کیا، لیکن اس دعوے کو جدید علماء نے مسترد کر دیا۔ 714 میں قتیبہ نے جیکسراش کے ساتھ اپنی محمد کی تجدید کی۔ غالباً شاش کو اس کا اڈا تھا، لیکن الحجاج کی موت کی خبر ملتے ہی اس کی مہم کو روک دیا گیا۔ اپنی حیثیت کے بارے میں اب یقین نہیں تھا کہ اس کا سرپرست چلا گیا تھا۔ اس نے فوج کو توڑ دیا اور مرو واپس آ گیا۔ تو بہنوں، بھائیوں اور دوستوں، کل ہم انشاءاللہ تعالیٰ اسی وقت قتیبہ نے بغاوت کیوں کی اور ان کی موت کے بعد کیا ہوا اس کو بیان کریں گے۔ تو دوستوں، کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔